बारी आती है टेस्ट की। तो अभी मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूं कि हमारी जो कलेजी है ये माशाल्लाह कितनी ही जबरदस्त और कितनी ही कमाल की माशाल्लाह से तैयार हो चुकी है। ये देखिए माशाल्लाह, इसकी ग्रेवी चेक करें और इसकी लुक चेक करें, माशाल्लाह कितनी ही जबरदस्त किस्म की कमाल की हमारी जो कलेजी है ये तैयार हुई है। ये बिल्कुल नहीं सख्त तैयार हुई कि जैसे कहते हैं ना कलेजी सख्त हो जाती है, ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट माशाल्लाह, बड़ी जबरदस्त किस्म की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है शेफ आसिफ। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ चिकन कलेजी की रेसिपी। चिकन कलेजी की रेसिपी एक नई तरीके के साथ आपके साथ शेयर करूंगा। आपने वीडियो स्किप नहीं करनी, एंड तक देखनी है। मुकम्मल गाइड करूंगा कि किस तरीके के साथ आप घर के अंदर चिकन कलेजी बिल्कुल आसान तरीके के साथ बना सकते हैं। मेरे पास 1 किलो कलेजी, मैंने एक कलेजी के 4 पीस कर लेने। ये देखें, कलेजी जो बड़ी होगी उसके मैं 5 पीस करूंगा और जो छोटी कलेजी है उसके मैं 4 पीस करूंगा। ये देखिए, ये कलेजी के साइज के हिसाब से होता है। अगर कलेजी छोटी है उसके 2 पीस भी होंगे, अगर बड़ी है उसके 4 पीस 5 पीस आप कलेजी के हिसाब से उसके पीस कर लीजिएगा। ये इस शेप का पीस कर रहा हूँ। ये देखें, ये देखिए माशाल्लाह, मैंने इस शेप के अंदर मैंने कलेजी काट ली है और अभी मैंने एक कढ़ाई ले ली है। ये देखें, कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई के नीचे फ्लेम ऑन कर रहा हूँ। इसके अंदर मैं कम से कम 150 ग्राम कुकिंग ऑयल शामिल कर रहा हूँ। ये देखिए 1 कप भर के। अभी मैं इसको थोड़ी देर गर्म होने के लिए छोड़ रहा हूँ, फिर इसके अंदर मैंने कलेजी शामिल कर देनी है। ये देखिए ऑयल गर्म हो चुका है, कम से कम 2 मिनट मैंने ऑयल गर्म होने के लिए छोड़ दिया था। और अभी मैं इसके अंदर कलेजी शामिल कर रहा हूँ। ये देखिए, कलेजी को मैंने अच्छे तरीके से इसके अंदर मैंने भून लेना है। इसको कम से कम मैंने इसके अंदर 5 मिनट मैंने इसको कलेजी को भून लेना है। अच्छे तरीके से कलेजी का कलर चेंज हो जाए और कलेजी बिल्कुल इसके अंदर कम से कम 50% इसके अंदर फ्राई हो जाए। तो ये देखें माशाल्लाह 5 मिनट हो चुके हैं और कलेजी माशाल्लाह बड़ी अच्छे तरीके से फ्राई हो चुकी है। ये सारा प्रोसीजर एक मीडियम आग पे, जिस तरीके के साथ मतलब ना नॉर्मल आग ना तेज आग, मतलब दरमियानी आग के ऊपर सारा प्रोसीजर मैंने किया है। और अभी मैं इसके अंदर एक दरमियाने साइज का प्याज इसके अंदर मैं शामिल करने लगा हूँ। ये इस तरीके के साथ मैंने बारीक चॉप कर लिया है। ये देखें, बारीक मैंने इसके अंदर कट लगा के एक प्याज मैंने बारीक काट लिया है, इसके अंदर मैंने शामिल कर दिया। ये देखें माशाल्लाह, प्याज को कम से कम 3 से 4 मिनट आपने प्याज को ब्राउन होने के लिए छोड़ देना है, फिर इसके अंदर आपने बाकी मसाले ऐड करने हैं। माशाल्लाह 3 से 4 मिनट हो चुके हैं और प्याज में देखें माशाल्लाह ब्राउन हो चुके हैं। और अभी मैं इसके अंदर 1.5 टेबल स्पून अदरक लहसुन की पेस्ट का इसके अंदर मैं शामिल कर रहा हूँ। ये देखें, इसके साथ ही इसकी जो स्मेल है वो खत्म होनी है। ये आपने इस चीज का आपने लाजमी ध्यान रखना है कि अदरक लहसुन की पेस्ट जो है आपने थोड़ी सी कलेजी के अंदर थोड़ी ज्यादा मिकदार में आपने शामिल करनी है। मैं 1 टेबल स्पून शामिल कर दी थी, लेकिन इसके अंदर मैं 1.5 टेबल स्पून इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्योंकि कलेजी की एक अपनी स्मेल होती है वो खत्म हो जाएगी वो। ये देखिए माशाल्लाह, अभी मैंने शामिल की है और इसकी माशाल्लाह इतनी लेवल की माशाल्लाह खुशबू आनी शुरू होगी है, क्या बताऊं आपको। तो इसको मैं कम से कम 2 मिनट भून लूंगा, फिर इसके अंदर मैं टमाटर शामिल करूंगा। तो ये देखिए माशाल्लाह, इसको 2 मिनट हो चुके हैं और अदरक लहसुन की माशाल्लाह बड़ी ही जबरदस्त किस्म की बुनाई हो चुकी है। और अभी इसके अंदर मैं 2 टमाटर हैं जो मैंने इस शेप में मैंने काट लिए हैं, वो इसके अंदर मैं शामिल करने लगा हूँ। ये देखें, टमाटर मैंने शामिल कर दिए हैं और इसके अंदर अभी मैं मसाले भी शामिल करूंगा। 1/2 टेबल स्पून इसके अंदर खुश्क धनिया कूटा हुआ इसके अंदर मैं शामिल कर रहा हूँ। 1/2 चम्मच कुटी हुई मिर्च इसके अंदर मैं शामिल कर रहा हूँ। 1/4 टीस्पून इसके अंदर मैं ब्लैक पेपर शामिल कर रहा हूँ, काली मिर्च। 1/2 टेबल स्पून इसके अंदर चिकन पाउडर मैं शामिल कर रहा हूँ। 1/4 टेबल स्पून इसके अंदर मैं हल्दी शामिल कर रहा हूँ। बस अभी मैंने यही मसाले इसके अंदर शामिल करने हैं और बाकी मसाले इसके अंदर बाद में शामिल करूंगा। नमक मैंने इसके अंदर मैंने शामिल नहीं किया। तो ये देखिए माशाल्लाह, मैंने टमाटर इसके अंदर और मसाले मैंने इसके अंदर ऐड कर दिए। अब मैं इसकी करूंगा बुनाई। बुनाई मैंने अच्छे तरीके से इसकी करनी है कि ताकि मेरे जो टमाटर है ये मेल्ट हो जाए इसके अंदर, फिर मैं इसके अंदर दही ऐड करूंगा। ये देखिए माशाल्लाह, इतनी जबरदस्त इतनी कमाल किस्म की माशाल्लाह खुशबू आ रही है कि क्या बताऊं आपको। टमाटर और जो मसाले इसकी मैंने 5 मिनट बुनाई कर लेनी। अगर आपका मसाला ज्यादा हो तो आप थोड़ा सा इसके अंदर पानी शामिल कर लें, लेकिन आप टमाटरों की आप बुनाई अच्छे तरीके के साथ करके फिर इसके अंदर आपने दही शामिल कर देनी है। 3 मिनट हो गए। तो ये देखिए माशाल्लाह, टमाटरों की बड़ी अच्छे तरीके के साथ बुनाई हो रही है। मेरा थोड़ा सा मसाला नीचे लग रहा था, इसके अंदर मैंने कम से कम 3 से 4 चम्मच मैंने पानी इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया। ये देखिए, इसके साथ ये होगा कि मेरा जो मसाला है वो अच्छे तरीके के साथ इसके अंदर पक जाएगा। फिर इसके अंदर हमने मसाला जब मेल्ट हो जाएगा फिर इसके अंदर हमने दही शामिल कर दी है। तो कलेजी की माशाल्लाह खुशबू और लुक इतनी माशाल्लाह कमाल की आ रही है कि आप देखिएगा, आपको पता लग रहा होगा कि माशाल्लाह कितनी ही जबरदस्त किस्म की कलेजी तैयार हो रही है। खुशबू मैं कहता हूँ कमाल किस्म की आ रही है और इसकी शक्ल सूरत भी इतनी कमाल है कि क्या बताऊं आपको। ठीक है, मसाला इसके अंदर जज़ब हो चुका है। ठीक है, और अभी मैं इसके अंदर ये देखिए 1 कप दही का इसके अंदर मैं शामिल करने लगा हूँ। ये मैक्सिमम 100 ग्राम दही है, इसके अंदर मैंने शामिल कर दिया है।
اور کلیجی کی جو بھی کسر ہے اب میں نے دہی کے اندر میں نے پکانی ہے. اب میں پانی اس کے اندر میں نہیں شامل کروں گا. اگر آپ نے اس کے اندر پانی اگر آپ نے ڈالنا ہے، اگر کہتے ہیں ہمیں تھوڑی سی شوربے والی کلیجی چاہیے، تو اس کے اندر آپ جو ہے یہ دہی جب میلٹ ہو جائے گی، دہی کا دانہ جب ختم ہو جائے گا، اس کے اندر آپ پانی شامل کر کے 2 سے 3 منٹ پانی کو بوائل آ جائے گا کہ جو کلیجی ہے یہ تیار ہو جائے گی. ابھی آپ کو وہ بھی دکھاتا ہوں. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ میں دہی شامل کر دی ہے، اور اس کو ابھی میں دہی کا دانہ ختم ہوتا ہے، دہی اس کے اندر پک جاتی ہے، پھر آپ کو دکھاتا ہوں کہ کتنی زبردست ہماری جو کلیجی ہے یہ تیار ہوئی ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ دہی اس کے اندر میلٹ ہو چکی ہے، اور دہی کا دانہ بھی ختم ہو چکا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. اور ابھی ادھر آ کے اگر تھوڑا سا آپ اس کے اندر پانی لگا دیں گے، یہ دیکھیں تھوڑا سا میں نے اس کے اندر پانی لگا دیا ہے، یہ کم از کم 10 چمچ ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کو کم از کم آپ نے 3 سے 4 منٹ ادھر آ کے آپ نے اس کو پکنے دینا ہے، اور پھر آپ کی کلیجی ماشاءاللہ سے تیار ہو جائے گی. یہ دیکھیں کتنی زبردست قسم کی ہماری جو کلیجی ہے یہ تیار ہو چکی ہے. اور ابھی میں اس کے اندر یہ دیکھیں اس کے اندر میں ½ ٹیبل سپون اس کے اندر نمک شامل کر رہا ہوں. یہ دیکھیں، اور ½ ٹیبل سپون اس کے اندر میرے پاس ہے ثابت زیرہ. یہ ہاتھوں کی مدد سے اس طریقے کے ساتھ آپ نے مل کے اس کے اندر شامل کرنا ہے. اس کے اندر ½ ٹیبل سپون اس کے اندر گرم مسالہ آپ نے شامل کر دینا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں سارے مسالے شامل ہو چکے ہیں. آگ میں نے سلو کر دی ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی زبردست قسم کی ہماری جو کلیجی ہے. اور جو مسالے میں نے ایڈ کیے ہیں کیا بتاؤں آپ کو، جو خوشبو آئی ہے اتنی لیول کی ماشاءاللہ، اور اتنی کمال کی ماشاءاللہ خوشبو آئی ہے کہ کیا بتاؤں آپ کو. آپ گھر کے اندر بنا کے مجھے ضرور جو ہے نا کمنٹ باکس میں بتائیے گا کہ کس طرح کی آپ کی کلیجی جو تیار ہوئی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ آگ میں نے کچھ سلو کی ہوئی ہے، کیونکہ جو میں نے مسالہ ڈالا اس میں تھوڑا سا اس کے اندر پک جائے. تو یہ دیکھیں میں بس 1 منٹ میں نے اس کو مزید پکنے دینا ہے. میرے پاس یہ دھنیا تھوڑا سا اس کے اندر اوپر دھنیا میں شامل کر رہا ہوں. اچھا جی، اس کے بعد یہ 2 لیمن ہے وہ اس کے اندر میں نے شامل کر دی ہے. 3 سے 4 ہری مرچ وہ اس کے اندر میں نے شامل کر دی، اور جنجر میرے پاس ادرک. یہ دیکھیں ابھی میں فلیم بند کر رہا ہوں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی ہی زبردست قسم کی ہماری جو کلیجی ہے یہ تیار ہو چکی ہے. نمک آپ میں نے کلیجی کے اندر بعد میں ایڈ کرنا ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ بڑی ہی زبردست قسم کی کمال کی ہماری جو کلیجی ہے یہ تیار ہوئی ہے. میں کہتا ہوں کہ آپ اس طریقے سے یہ دیکھیں، یہ چیک کریے گا کتنی ہی ماشاءاللہ گریوی بھی اور ساتھ کلیجی بھی. ٹھیک ہے، جو گریوی پسند کرتا ہے ساتھ وہ بھی، اور اتنی زبردست قسم کی کمال کی کلیجی ماشاءاللہ تیار ہوئی ہے. ابھی باری آتی ہے ٹیسٹ کی. تو ابھی میں آپ کو ٹیسٹ کر کے دکھاتا ہوں کہ ہماری جو کلیجی ہے یہ ماشاءاللہ کتنی ہی زبردست اور کتنی ہی کمال کی ماشاءاللہ سے تیار ہو چکی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کی گریوی چیک کریں اور اس کی لک چیک کریں. ماشاءاللہ کتنی ہی زبردست قسم کی کمال کی ہماری جو کلیجی ہے یہ تیار ہوئی ہے. یہ دیکھیں تو ماشاءاللہ ابھی باری آتی ٹیسٹ کی. تو جیسے کہتے ہیں نا کلیجی سخت ہو جاتی ہے، یہ دیکھیں بالکل سافٹ ماشاءاللہ بڑی زبردست قسم کی. اور اس کا ٹیسٹ اتنا کمال ہے کہ آپ جو نا ایک دفعہ اپنے گھر بنا لی اسی ریسپی کے ساتھ، آپ دیکھیں گا کہ کتنی ہی بڑی زبردست قسم کی کلیجی ماشاءاللہ سے تیار ہوگی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ساتھ ہری مرچی اس کے ساتھ میں نا لازمی لگاؤں گا. یہ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. گائز کمال کی ماشاءاللہ تیار ہوئی ہے. نمک مرچ ہر چیز برابر ہے، اور نمک اس کے اندر آپ نے بعد میں ایڈ کرنا ہے. بہت ہی کمال کی ماشاءاللہ تیار ہوئی ہے. تو دوستو اگر یہ ریسپی آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں. اور اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.